अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ डिस्कस और रिव्यू करने जा रहे हैं मोहरा ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन चुका है। और इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाजरीन देखेंगे कि यहाँ पर जो नरमीन बेगम है वो अब बेवकूफ़ियों पे बेवकूफ़ियाँ करती जा रही है। एक तरफ तो उसने अपनी बेटी के लिए एक रिश्ता लेकर आया है, लेकिन ये एक तरफ से उसने अच्छा किया है अपनी बेटी की मुस्तकबिल के लिए, क्योंकि जो लड़का निम्रा से मोहब्बत करता है और निम्रा जिस लड़के से मोहब्बत करती है, लेकिन आप आगे देखेंगे कि वही लड़का निम्रा को धोखा देने वाला है। लेकिन निम्रा को धोखा तो देगा ही देगा, क्योंकि यहाँ पर सिकंदर की आंखें भी तो खुलवानी है। आखिर सिकंदर को भी एहसास तो दिलवाना है कि वो जो दूसरों की बेटियों और बहनों के साथ कर रहा है वो कितना गलत कर रहा है। अब अगर उसकी बहन पे ये सब कुछ नहीं आएगा तो सिकंदर को कभी भी एहसास नहीं होगा, वो क़यामत तक यही सब कुछ करता रहेगा। तो इसीलिए अब यहाँ पर जो निम्रा है उसने ये बेवकूफ़ी करनी ही है, यानी वो घर से या तो भाग जाएगी या फिर यहाँ पर कुछ ऐसा ही होगा। वो जो दायम है उसने यहाँ पर अपने घर तो बुला लिया है, लेकिन घर पर बुलाने के लिए जब ये बात नरमीन बेगम को पता चलती है कि दायम को अब घर आ रहा है, हमज़ा और फरीद ने भी उसे इजाज़त दे दी है कि आप उनको घर पर बुला लीजिए ताकि हम उससे मिल भी ले और उनसे बात भी कर ले। अब यहाँ पर क्योंकि नरमीन बेगम को उस लड़के की हकीकत पता है कि वो कितना सिंसियर है निम्रा के साथ, तो इसीलिए वो नहीं चाहती कि वो लड़का इस घर में आए। अगर वो लड़का इस घर में आ गया तो कहीं फरीद और हमज़ा उसको पसंद ना कर दे और फिर निम्रा की शादी उनके साथ कहीं ना करवा दे। ये हरगिज़ भी नहीं चाहती नरमीन बेगम। तो इसीलिए वो प्लानिंग बनाती है कि मैं ऐसा क्या करूं जिसके ज़रिए मैं हमज़ा और फरीद को घर से दूर रखूं और वो लड़का जब यहाँ आएगा तो मैं उनको संभाल सकती हूँ और उनको आईना दिखा सकती हूँ। तो फिर अब यहाँ पर उसके दिमाग में एक ही बात आ जाती है और वो ये कि मैं ऐसा करती हूँ कि गोदाम में आग लगवा देती हूँ ताकि हमज़ा और फरीद वहीं पर मशगूल रहे और ये दायम यहाँ आएगा और मैं मामला को संभालूंगी। लेकिन आप देखेंगे कि वो कुछ लोगों को नरमीन बेगम पैसे देती है, अपने ही गोदाम में आग लगवा देती है, जो कि बहुत ही बड़ा खासा नुकसान अपने शोहर और बेटे को करवा देती है। यहाँ पर फरीद साहब और हमज़ा खाने पर बैठे हुए होते हैं, उन्हें अचानक से कॉल आती है कि सर गोदाम में आग लग गई है, आप जल्दी से पहुँच जाए। अब यहाँ पर हमज़ा ये सुनकर बहुत परेशान हो जाता है, फ़ौरन से खाने से उठता है और अपने वालिद फरीद साहब से कहता है कि डैड गोदाम में आग लग गई है, हमें फ़ौरन वहाँ पहुँचना होगा। यहाँ पर फरीद साहब और हमज़ा भी फ़ौरन वहाँ घर से निकल जाते हैं और भागते हुए गोदाम तक पहुँच जाते हैं, जहाँ वो पहुँचने के बाद गोदाम खाकस्तर हो चुका हुआ होता है और सारा माल उसमें जलकर राख हो चुका हुआ होता है। अब यहाँ पर पुलिस भी आ जाती है, तो पुलिस को फरीद और हमज़ा जो है ना FIR कटवा कर देते हैं, क्योंकि वो लोग यही समझते हैं कि ये शायद हमारे किसी दुश्मन का हाथ हो सकता है, उन्होंने हमारे गोदाम को आग लगवाई है क्योंकि उनसे हमारी कामयाबी बर्दाश्त नहीं हो रही। तो एक तरफ से तो उन्होंने FIR करवा दिया, अब पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी। जिन लोगों ने इस गोदाम को आग लगाया है वो बहुत जल्द तो पकड़े जाएंगे, फिर वो पकड़ने के बाद हवालात में बंद होंगे, हवालात में बंद होने के बाद वो मारपीट करने के बाद आखिरकार यहाँ पर वो नरमीन बेगम का जो नाम है वो ले लेगी कि नरमीन बेगम ने हमें पैसे दिए थे इस गोदाम को आग लगाने के लिए, सो हमने लगा दिया क्योंकि हमारा फरीज़ा और हमारा काम ही यही था, हमें पैसे भी इसी गोदाम को जलाने के लिए मिल गए थे। पुलिस वाले ये सुनकर भी हैरान होते हैं कि एक इंसान अपने ही गोदाम को कैसे आग लगा सकती है, यानी फरीद साहब की बीवी नरमीन बेगम अपने ही गोदाम को आग क्यों लगाएगी। खैर ये बात जब फरीद साहब और हमज़ा को पहुंचती है
تو حمزہ اور فرید صاحب بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں اور فرید صاحب کو غصہ بھی بہت ہی زیادہ آ جاتے ہیں کہ آخرکار ایسا کیا آ گیا تھا کہ نرمین ہماری ہی گودام اپنے ہی گودام کو آگ لگوائے گی۔ پھر جب یہاں پر وہ لوگ گھر آتے ہیں نرمین سے پوچھتے ہیں کہ نرمین یہ تم نے کیا کر دیا ہے، اپنے ہی گودام کو آگ لگوا دیا ہے۔ تو یہاں پر نرمین رونا شروع ہو جاتی ہے کہ میں کیا کر سکتی تھی، میں اپنی بیٹی کے لیے یہی سب کچھ کر رہی تھی، اپنی بیٹی کے لیے یہ سب کچھ تو میں نے کیا تھا، کیونکہ اس دائم کو تو اس نے اپنے گھر پر بلا لیا تھا، بلانے والا تھا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ تم لوگوں کا سامنا کرے، کیونکہ اگر وہ آپ لوگوں کا سامنا کرتی ہے تو شاید کہیں آپ لوگ اس رشتے کے لیے رضامند نہ ہو جائے، جو کہ میں ہرگز بھی نہیں چاہتی، کیونکہ وہ لڑکا ہماری بیٹی کے لیے پرفیکٹ میچ نہیں ہے۔ میں نے جس لڑکے کو ان کے لیے چنا ہے وہ بیسٹ ہے ریحان، اور ریحان کے ساتھ ہی ان کی شادی ہوگی۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ بھاگ جائے گی نمرہ، اور پھر وہاں سے لطف وہاں سے دھوکہ کھانے کے بعد پھر گھر واپس آئے گی، اور آخر میں اسی ریحان کے ساتھ ہی ان کی شادی ہو جائے گی۔ السلام علیکم دوستوں آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس اور ریویو کرنے جا رہے ہیں مہرہ ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ، جو کہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ بن چکا ہے۔ اور اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر جو نرمین بیگم ہے وہ اب بیوقوفیوں پہ بیوقوفیاں کرتی جا رہی ہے۔ ایک طرف تو اس نے اپنی بیٹی کے لیے ایک رشتہ لے کر آیا ہے، لیکن یہ ایک طرف سے اس نے اچھا کیا ہے اپنی بیٹی کی مستقبل کے لیے، کیونکہ جو لڑکا نمرہ سے محبت کرتا ہے اور نمرہ جس لڑکے سے محبت کرتی ہے، لیکن آپ آگے دیکھیں گے کہ وہی لڑکا نمرہ کو دھوکہ دینے والا ہے۔ لیکن نمرہ کو دھوکہ تو دے گا ہی دے گا، کیونکہ یہاں پر سکندر کی آنکھیں بھی تو کھلوانی ہے۔ آخر سکندر کو بھی احساس تو دلوانا ہے کہ وہ جو دوسروں کی بیٹیوں اور بہنوں کے ساتھ کر رہا ہے وہ کتنا غلط کر رہا ہے۔ اب اگر اس کی بہن پہ یہ سب کچھ نہیں آئے گا تو سکندر کو کبھی بھی احساس نہیں ہوگا، وہ قیامت تک یہی سب کچھ کرتا رہے گا۔ تو اسی لیے اب یہاں پر جو نمرہ ہے اس نے یہ بیوقوفی کرنی ہی ہے، یعنی وہ گھر سے یا تو بھاگ جائے گی یا پھر یہاں پر کچھ ایسا ہی ہوگا۔ وہ جو دائم ہے اس نے یہاں پر اپنے گھر تو بلا لیا ہے، لیکن گھر پر بلانے کے لیے جب یہ بات نرمین بیگم کو پتہ چلتی ہے کہ دائم اب گھر آ رہا ہے، حمزہ اور فرید نے بھی اسے اجازت دے دی ہے کہ آپ ان کو گھر پر بلا لیجئے تاکہ ہم اس سے مل بھی لیں اور ان سے بات بھی کر لیں۔ اب یہاں پر کیونکہ نرمین بیگم کو اس لڑکے کی حقیقت پتہ ہے کہ وہ کتنا سنسیئر ہے نمرہ کے ساتھ، تو اسی لیے وہ نہیں چاہتی کہ وہ لڑکا اس گھر میں آئے۔ اگر وہ لڑکا اس گھر میں آ گیا تو کہیں فرید اور حمزہ اس کو پسند نہ کر دے اور پھر نمرہ کی شادی ان کے ساتھ کہیں نہ کروا دے۔ یہ ہرگز بھی نہیں چاہتی نرمین بیگم، تو اسی لیے وہ پلاننگ بناتی ہے کہ میں ایسا کیا کروں جس کے ذریعے میں حمزہ اور فرید کو گھر سے دور رکھوں، اور وہ لڑکا جب یہاں آئے گا تو میں ان کو سنبھال سکتی ہوں اور ان کو آئینہ دکھا سکتی ہوں۔ تو پھر اب یہاں پر اس کے دماغ میں ایک ہی بات آ جاتی ہے، اور وہ یہ کہ میں ایسا کرتی ہوں کہ گودام میں آگ لگوا دیتی ہوں تاکہ حمزہ اور فرید وہیں پر مشغول رہے اور یہ دائم یہاں آئے گا اور میں معاملہ کو سنبھالوں گی۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ وہ کچھ لوگوں کو نرمین بیگم پیسے دیتی ہے، اپنے ہی گودام میں آگ لگوا دیتی ہے، جو کہ بہت ہی بڑا خاصا نقصان اپنے شوہر اور بیٹے کو کروا دیتی ہے۔ یہاں پر فرید صاحب اور حمزہ کھانے پر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، انہیں اچانک سے کال آتی ہے کہ سر گودام میں آگ لگ گئی ہے، آپ جلدی سے پہنچ جائیں۔ اب یہاں پر حمزہ یہ سن کر بہت پریشان ہو جاتا ہے، فوراً سے کھانے سے اٹھتا ہے اور اپنے والد فرید صاحب سے کہتا ہے کہ ڈیڈ گودام میں آگ لگ گئی ہے، ہمیں فوراً وہاں پہنچنا ہوگا۔ یہاں پر فرید صاحب اور حمزہ بھی فوراً وہاں گھر سے نکل جاتے ہیں اور بھاگتے ہوئے گودام تک پہنچ جاتے ہیں، جہاں
वो पहुंचने के बाद गोदाम खाकस्तर हो चुका हुआ होता है और सारा माल उसमें जलकर राख हो चुका हुआ होता है। अब यहाँ पर पुलिस भी आ जाती है, तो पुलिस को फरीद और हमजा जो है ना FIR कटवा कर देते हैं, क्योंकि वो लोग यही समझते हैं कि ये शायद हमारे किसी दुश्मन का हाथ हो सकता है। उन्होंने हमारे गोदाम को आग लगवाई है, क्योंकि उनसे हमारी कामयाबी बर्दाश्त नहीं हो रही। तो एक तरफ से तो उन्होंने FIR करवा दिया। अब पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी। जिन लोगों ने इस गोदाम को आग लगाया है वो बहुत जल्द तो पकड़े जाएंगे, फिर वो पकड़ने के बाद हवालात में बंद होंगे। हवालात में बंद होने के बाद वो मारपीट करने के बाद आखिरकार यहाँ पर वो नरमीन बेगम का जो नाम है वो ले लेगी कि नरमीन बेगम ने हमें पैसे दिए थे इस गोदाम को आग लगाने के लिए, सो हमने लगा दिया, क्योंकि हमारा फरीज़ा और हमारा काम ही यही था। हमें पैसे भी इसी गोदाम को जलाने के लिए मिल गए थे। पुलिस वाले ये सुनकर भी हैरान होते हैं कि एक इंसान अपने ही गोदाम को कैसे आग लगा सकती है, यानी फरीद साहब की बीवी नरमीन बेगम अपने ही गोदाम को आग क्यों लगाएगी। खैर ये बात जब फरीद साहब और हमजा को पहुंचती है तो हमजा और फरीद साहब बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और फरीद साहब को गुस्सा भी बहुत ही ज़्यादा आ जाते हैं कि आखिरकार ऐसा क्या आ गया था कि नरमीन हमारी ही गोदाम अपने ही गोदाम को आग लगवाएगी। फिर जब यहाँ पर वो लोग घर आते हैं, नरमीन से पूछते हैं कि नरमीन ये तुमने क्या कर दिया है, अपने ही गोदाम को आग लगवा दिया है। तो यहाँ पर नरमीन रोना शुरू हो जाती है कि मैं क्या कर सकती थी, मैं अपनी बेटी के लिए यही सब कुछ कर रही थी, अपनी बेटी के लिए ये सब कुछ तो मैंने किया था, क्योंकि उस दायम को तो उसने अपने घर पर बुला लिया था, बुलाने वाला था। मैं नहीं चाहती थी कि वो तुम लोगों का सामना करे, क्योंकि अगर वो आप लोगों का सामना करती है तो शायद कहीं आप लोग इस रिश्ते के लिए रजामंद ना हो जाए, जो कि मैं हरगिज़ भी नहीं चाहती, क्योंकि वो लड़का हमारी बेटी के लिए परफेक्ट मैच नहीं है। मैंने जिस लड़के को उनके लिए चुना है वो बेस्ट है, रेहान, और रेहान के साथ ही उनकी शादी होगी। लेकिन आप देखेंगे कि भाग जाएगी निम्रा और फिर वहाँ से लुत्फ, वहाँ से धोखा खाने के बाद फिर घर वापस आएगी और आखिर में इसी रेहान के साथ ही उनकी शादी हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ डिस्कस और रिव्यू करने जा रहे हैं मोहरा ड्रामे के नेक्स्ट एपिसोड, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन चुका है। और इस ड्रामे के नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाज़रीन देखेंगे कि यहाँ पर जो नरमीन बेगम है वो अब बेवकूफ़ियों पे बेवकूफ़ियाँ करती जा रही है। एक तरफ तो उसने अपनी बेटी के लिए एक रिश्ता लेकर आया है, लेकिन ये एक तरफ से उसने अच्छा किया है अपनी बेटी की मुस्तकबिल के लिए, क्योंकि जो लड़का निम्रा से मोहब्बत करता है और निम्रा जिस लड़के से मोहब्बत करती है, लेकिन आप आगे देखेंगे कि वही लड़का निम्रा को धोखा देने वाला है। लेकिन निम्रा को धोखा तो देगा ही देगा, क्योंकि यहाँ पर सिकंदर की आंखें भी तो खुलवानी है। आखिर सिकंदर को भी एहसास तो दिलवाना है कि वो जो दूसरों की बेटियों और बहनों के साथ कर रहा है वो कितना गलत कर रहा है। अब अगर उसकी बहन पे ये सब कुछ नहीं आएगा तो सिकंदर को कभी भी एहसास नहीं होगा, वो क़यामत तक यही सब कुछ करता रहेगा। तो इसीलिए अब यहाँ पर जो निम्रा है उसने ये बेवकूफ़ी करनी ही है, यानी वो घर से या तो भाग जाएगी या फिर यहाँ पर कुछ ऐसा ही होगा। वो जो दायम है उसने यहाँ पर अपने घर तो बुला लिया है, लेकिन घर पर बुलाने के लिए जब ये बात नरमीन बेगम को पता चलती है कि दायम को अब घर आ रहा है, हमजा और फरीद ने भी उसे इजाज़त दे दी है कि आप उनको घर पर बुला लीजिए ताकि हम उससे मिल भी ले और उनसे बात भी कर ले। अब यहाँ पर क्योंकि नरमीन बेगम को उस लड़के की हकीकत पता है कि वो कितना सिंसियर है निम्रा के साथ, तो इसीलिए वो नहीं चाहती कि वो लड़का इस घर में आए। अगर वो लड़का इस घर में आ गया तो कहीं फरीद और हमजा उसको पसंद ना कर दे और फिर निम्रा की शादी उनके साथ कहीं ना करवा दे।
یہ ہرگز بھی نہیں چاہتی نرمین بیگم، تو اسی لیے وہ پلاننگ بناتی ہے کہ میں ایسا کیا کروں جس کے ذریعے میں حمزہ اور فرید کو گھر سے دور رکھوں، اور وہ لڑکا جب یہاں آئے گا تو میں ان کو سنبھال سکتی ہوں اور ان کو آئینہ دکھا سکتی ہوں۔ تو پھر اب یہاں پر اس کے دماغ میں ایک ہی بات آ جاتی ہے، اور وہ یہ کہ میں ایسا کرتی ہوں کہ گودام میں آگ لگوا دیتی ہوں تاکہ حمزہ اور فرید وہیں پر مشغول رہے، اور یہ دائم یہاں آئے گا اور میں معاملہ کو سنبھالوں گی۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ وہ کچھ لوگوں کو نرمین بیگم پیسے دیتی ہے، اپنے ہی گودام میں آگ لگوا دیتی ہے، جو کہ بہت ہی بڑا خاصا نقصان اپنے شوہر اور بیٹے کو کروا دیتی ہے۔ یہاں پر فرید صاحب اور حمزہ کھانے پر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، انہیں اچانک سے کال آتی ہے کہ سر گودام میں آگ لگ گئی ہے، آپ جلدی سے پہنچ جائے۔ اب یہاں پر حمزہ یہ سن کر بہت پریشان ہو جاتا ہے، فوراً سے کھانے سے اٹھتا ہے اور اپنے والد فرید صاحب سے کہتا ہے کہ ڈیڈ گودام میں آگ لگ گئی ہے، ہمیں فوراً وہاں پہنچنا ہوگا۔ یہاں پر فرید صاحب اور حمزہ بھی فوراً وہاں گھر سے نکل جاتے ہیں اور بھاگتے ہوئے گودام تک پہنچ جاتے ہیں، جہاں وہ پہنچنے کے بعد گودام خاکستر ہو چکا ہوا ہوتا ہے اور سارا مال اس میں جل کر راکھ ہو چکا ہوا ہوتا ہے۔ اب یہاں پر پولیس بھی آ جاتی ہے، تو پولیس کو فرید اور حمزہ جو ہے نا FIR کٹوا کر دیتے ہیں، کیونکہ وہ لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ شاید ہمارے کسی دشمن کا ہاتھ ہو سکتا ہے، انہوں نے ہمارے گودام کو آگ لگوائی ہے کیونکہ ان سے ہماری کامیابی برداشت نہیں ہو رہی۔ تو ایک طرف سے تو انہوں نے FIR کروا دیا، اب پولیس انویسٹیگیشن کرے گی، جن لوگوں نے اس گودام کو آگ لگایا ہے وہ بہت جلد تو پکڑے جائیں گے، پھر وہ پکڑنے کے بعد حوالات میں بند ہوں گے، حوالات میں بند ہونے کے بعد وہ مار پیٹ کرنے کے بعد آخرکار یہاں پر وہ نرمین بیگم کا جو نام ہے وہ لے لے گی کہ نرمین بیگم نے ہمیں پیسے دیے تھے اس گودام کو آگ لگانے کے لیے، سو ہم نے لگا دیا کیونکہ ہمارا فریضہ اور ہمارا کام ہی یہی تھا، ہمیں پیسے بھی اسی گودام کو جلانے کے لیے مل گئے تھے۔ پولیس والے یہ سن کر بھی حیران ہوتے ہیں کہ ایک انسان اپنے ہی گودام کو کیسے آگ لگا سکتی ہے، یعنی فرید صاحب کی بیوی نرمین بیگم اپنے ہی گودام کو آگ کیوں لگائے گی۔ خیر یہ بات جب فرید صاحب اور حمزہ کو پہنچتی ہے تو حمزہ اور فرید صاحب بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، اور فرید صاحب کو غصہ بھی بہت ہی زیادہ آ جاتے ہیں کہ آخرکار ایسا کیا آ گیا تھا کہ نرمین ہماری ہی گودام اپنے ہی گودام کو آگ لگوائے گی۔ پھر جب یہاں پر وہ لوگ گھر آتے ہیں، نرمین سے پوچھتے ہیں کہ نرمین یہ تم نے کیا کر دیا ہے، اپنے ہی گودام کو آگ لگوا دیا ہے۔ تو یہاں پر نرمین رونا شروع ہو جاتی ہے کہ میں کیا کر سکتی تھی، میں اپنی بیٹی کے لیے یہی سب کچھ کر رہی تھی، اپنی بیٹی کے لیے یہ سب کچھ تو میں نے کیا تھا، کیونکہ اس دائم کو تو اس نے اپنے گھر پر بلا لیا تھا، بلانے والا تھا، میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ تم لوگوں کا سامنا کرے، کیونکہ اگر وہ آپ لوگوں کا سامنا کرتی ہے تو شاید کہیں آپ لوگ اس رشتے کے لیے رضامند نہ ہو جائے، جو کہ میں ہرگز بھی نہیں چاہتی، کیونکہ وہ لڑکا ہماری بیٹی کے لیے پرفیکٹ میچ نہیں ہے۔ میں نے جس لڑکے کو ان کے لیے چنا ہے وہ بیسٹ ہے ریحان، اور ریحان کے ساتھ ہی ان کی شادی ہوگی۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ بھاگ جائے گی نمرہ، اور پھر وہاں سے لطف وہاں سے دھوکہ کھانے کے بعد پھر گھر واپس آئے گی، اور آخر میں اسی ریحان کے ساتھ ہی ان کی شادی ہو جائے گی۔ السلام علیکم دوستوں آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس اور ریویو کرنے جا رہے ہیں محرر ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ، جو کہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ بن چکا ہے، اور اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر جو نرمین بیگم ہے وہ اب بیوقوفیوں پہ بیوقوفیاں کرتی جا رہی ہے۔ ایک طرف تو اس نے اپنی بیٹی کے لیے ایک رشتہ لے کر آیا ہے، لیکن یہ ایک طرف سے اس نے اچھا کیا ہے اپنی بیٹی کی مستقبل کے لیے، کیونکہ جو لڑکا نمرہ سے محبت کرتا ہے اور نمرہ جس لڑکے سے محبت کرتی ہے، لیکن آپ آگے دیکھیں گے کہ وہی لڑکا نمرہ کو دھوکہ دینے والا ہے، لیکن نمرہ کو دھوکہ تو دے گا ہی دے گا، کیونکہ یہاں پر سکندر کی آنکھیں بھی تو کھلوانی ہے، آخر سکندر کو بھی احساس تو دلوانا ہے کہ وہ جو دوسروں کی بیٹیوں اور بہنوں کے ساتھ کر رہا ہے وہ کتنا غلط کر رہا ہے۔
اب اگر اس کی بہن پہ یہ سب کچھ نہیں آئے گا تو سکندر کو کبھی بھی احساس نہیں ہوگا، وہ قیامت تک یہی سب کچھ کرتا رہے گا۔ تو اسی لیے اب یہاں پر جو نمرہ ہے اس نے یہ بیوقوفی کرنی ہی ہے، یعنی وہ گھر سے یا تو بھاگ جائے گی یا پھر یہاں پر کچھ ایسا ہی ہوگا۔ وہ جو دائم ہے اس نے یہاں پر اپنے گھر تو بلا لیا ہے، لیکن گھر پر بلانے کے لیے جب یہ بات نرمین بیگم کو پتہ چلتی ہے کہ دائم اب گھر آ رہا ہے، حمزہ اور فرید نے بھی اسے اجازت دے دی ہے کہ آپ ان کو گھر پر بلا لیجئے تاکہ ہم اس سے مل بھی لیں اور ان سے بات بھی کر لیں۔ اب یہاں پر کیونکہ نرمین بیگم کو اس لڑکے کی حقیقت پتہ ہے کہ وہ کتنا سنسیئر ہے نمرہ کے ساتھ، تو اسی لیے وہ نہیں چاہتی کہ وہ لڑکا اس گھر میں آئے۔ اگر وہ لڑکا اس گھر میں آ گیا تو کہیں فرید اور حمزہ اس کو پسند نہ کر دے اور پھر نمرہ کی شادی ان کے ساتھ کہیں نہ کروا دے، یہ ہرگز بھی نہیں چاہتی نرمین بیگم۔ تو اسی لیے وہ پلاننگ بناتی ہے کہ میں ایسا کیا کروں جس کے ذریعے میں حمزہ اور فرید کو گھر سے دور رکھوں، اور وہ لڑکا جب یہاں آئے گا تو میں ان کو سنبھال سکتی ہوں اور ان کو آئینہ دکھا سکتی ہوں۔ تو پھر اب یہاں پر اس کے دماغ میں ایک ہی بات آ جاتی ہے، اور وہ یہ کہ میں ایسا کرتی ہوں کہ گودام میں آگ لگوا دیتی ہوں تاکہ حمزہ اور فرید وہیں پر مشغول رہے اور یہ دائم یہاں آئے گا اور میں معاملہ کو سنبھالوں گی۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ وہ کچھ لوگوں کو نرمین بیگم پیسے دیتی ہے، اپنے ہی گودام میں آگ لگوا دیتی ہے، جو کہ بہت ہی بڑا خاصا نقصان اپنے شوہر اور بیٹے کو کروا دیتی ہے۔ یہاں پر فرید صاحب اور حمزہ کھانے پر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، انہیں اچانک سے کال آتی ہے کہ سر گودام میں آگ لگ گئی ہے، آپ جلدی سے پہنچ جائیں۔ اب یہاں پر حمزہ یہ سن کر بہت پریشان ہو جاتا ہے، فوراً سے کھانے سے اٹھتا ہے اور اپنے والد فرید صاحب سے کہتا ہے کہ ڈیڈ گودام میں آگ لگ گئی ہے، ہمیں فوراً وہاں پہنچنا ہوگا۔ یہاں پر فرید صاحب اور حمزہ بھی فوراً وہاں گھر سے نکل جاتے ہیں اور بھاگتے ہوئے گودام تک پہنچ جاتے ہیں، جہاں وہ پہنچنے کے بعد گودام خاکستر ہو چکا ہوا ہوتا ہے اور سارا مال اس میں جل کر راکھ ہو چکا ہوا ہوتا ہے۔ اب یہاں پر پولیس بھی آ جاتی ہے، تو پولیس کو فرید اور حمزہ جو ہے نا FIR کٹوا کر دیتے ہیں، کیونکہ وہ لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ شاید ہمارے کسی دشمن کا ہاتھ ہو سکتا ہے، انہوں نے ہمارے گودام کو آگ لگوائی ہے کیونکہ ان سے ہماری کامیابی برداشت نہیں ہو رہی۔ تو ایک طرف سے تو انہوں نے FIR کروا دیا، اب پولیس انویسٹیگیشن کرے گی، جن لوگوں نے اس گودام کو آگ لگایا ہے وہ بہت جلد تو پکڑے جائیں گے، پھر وہ پکڑنے کے بعد حوالات میں بند ہوں گے، حوالات میں بند ہونے کے بعد وہ مار پیٹ کرنے کے بعد آخرکار یہاں پر وہ نرمین بیگم کا جو نام ہے وہ لے لے گی کہ نرمین بیگم نے ہمیں پیسے دیے تھے اس گودام کو آگ لگانے کے لیے، سو ہم نے لگا دیا کیونکہ ہمارا فریضہ اور ہمارا کام ہی یہی تھا، ہمیں پیسے بھی اسی گودام کو جلانے کے لیے مل گئے تھے۔ پولیس والے یہ سن کر بھی حیران ہوتے ہیں کہ ایک انسان اپنے ہی گودام کو کیسے آگ لگا سکتی ہے، یعنی فرید صاحب کی بیوی نرمین بیگم اپنے ہی گودام کو آگ کیوں لگائے گی۔ خیر یہ بات جب فرید صاحب اور حمزہ کو پہنچتی ہے تو حمزہ اور فرید صاحب بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں اور فرید صاحب کو غصہ بھی بہت ہی زیادہ آ جاتے ہیں کہ آخرکار ایسا کیا آ گیا تھا کہ نرمین ہماری ہی گودام اپنے ہی گودام کو آگ لگوائے گی۔ پھر جب یہاں پر وہ لوگ گھر آتے ہیں، نرمین سے پوچھتے ہیں کہ نرمین یہ تم نے کیا کر دیا ہے، اپنے ہی گودام کو آگ لگوا دیا ہے۔ تو یہاں پر نرمین رونا شروع ہو جاتی ہے کہ میں کیا کر سکتی تھی، میں اپنی بیٹی کے لیے یہی سب کچھ کر رہی تھی، اپنی بیٹی کے لیے یہ سب کچھ تو میں نے کیا تھا، کیونکہ اس دائم کو تو اس نے اپنے گھر پر بلا لیا تھا، بلانے والا تھا، میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ تم لوگوں کا سامنا کرے، کیونکہ اگر وہ آپ لوگوں کا سامنا کرتی ہے تو شاید کہیں آپ لوگ اس رشتے کے لیے رضامند نہ ہو جائے، جو کہ میں ہرگز بھی نہیں چاہتی، کیونکہ وہ لڑکا ہماری بیٹی کے لیے پرفیکٹ میچ نہیں ہے۔ میں نے جس لڑکے کو ان کے لیے چنا ہے وہ بیسٹ ہے، ریحان، اور ریحان کے ساتھ ہی ان کی شادی ہوگی۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ بھاگ جائے گی نمرہ
और फिर वहाँ से लुत्फ वहाँ से धोखा खाने के बाद फिर घर वापस आएगी और आखिर में इसी रेहान के साथ ही उनकी शादी हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ डिस्कस और रिव्यू करने जा रहे हैं मोहरा ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन चुका है। और इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाजरीन देखेंगे कि यहाँ पर जो नरमीन बेगम है वो अब बेवकूफ़ियों पे बेवकूफ़ियाँ करती जा रही है। एक तरफ तो उसने अपनी बेटी के लिए एक रिश्ता लेकर आया है, लेकिन ये एक तरफ से उसने अच्छा किया है अपनी बेटी की मुस्तकबिल के लिए, क्योंकि जो लड़का निम्रा से मोहब्बत करता है और निम्रा जिस लड़के से मोहब्बत करती है, लेकिन आप आगे देखेंगे कि वही लड़का निम्रा को धोखा देने वाला है। लेकिन निम्रा को धोखा तो देगा ही देगा, क्योंकि यहाँ पर सिकंदर की आंखें भी तो खुलवानी है। आखिर सिकंदर को भी एहसास तो दिलवाना है कि वो जो दूसरों की बेटियों और बहनों के साथ कर रहा है वो कितना गलत कर रहा है। अब अगर उसकी बहन पे ये सब कुछ नहीं आएगा तो सिकंदर को कभी भी एहसास नहीं होगा, वो क़यामत तक यही सब कुछ करता रहेगा। तो इसीलिए अब यहाँ पर जो निम्रा है उसने ये बेवकूफ़ी करनी ही है, यानी वो घर से या तो भाग जाएगी या फिर यहाँ पर कुछ ऐसा ही होगा। वो जो दायम है उसने यहाँ पर अपने घर तो बुला लिया है, लेकिन घर पर बुलाने के लिए जब ये बात नरमीन बेगम को पता चलती है कि दायम अब घर आ रहा है, हमज़ा और फरीद ने भी उसे इजाज़त दे दी है कि आप उनको घर पर बुला लीजिए ताकि हम उससे मिल भी ले और उनसे बात भी कर ले। अब यहाँ पर क्योंकि नरमीन बेगम को उस लड़के की हकीकत पता है कि वो कितना सिंसियर है निम्रा के साथ, तो इसीलिए वो नहीं चाहती कि वो लड़का इस घर में आए। अगर वो लड़का इस घर में आ गया तो कहीं फरीद और हमज़ा उसको पसंद ना कर दे और फिर निम्रा की शादी उनके साथ कहीं ना करवा दे। ये हरगिज़ भी नहीं चाहती नरमीन बेगम, तो इसीलिए वो प्लानिंग बनाती है कि मैं ऐसा क्या करूं जिसके ज़रिए मैं हमज़ा और फरीद को घर से दूर रखूं और वो लड़का जब यहाँ आएगा तो मैं उनको संभाल सकती हूँ और उनको आईना दिखा सकती हूँ। तो फिर अब यहाँ पर उसके दिमाग में एक ही बात आ जाती है और वो ये कि मैं ऐसा करती हूँ कि गोदाम में आग लगवा देती हूँ ताकि हमज़ा और फरीद वहीं पर मशगूल रहे और ये दायम यहाँ आएगा और मैं मामला को संभालूंगी। लेकिन आप देखेंगे कि वो कुछ लोगों को नरमीन बेगम पैसे देती है, अपने ही गोदाम में आग लगवा देती है, जो कि बहुत ही बड़ा खासा नुकसान अपने शोहर और बेटे को करवा देती है। यहाँ पर फरीद साहब और हमज़ा खाने पर बैठे हुए होते हैं, उन्हें अचानक से कॉल आती है कि सर गोदाम में आग लग गई है, आप जल्दी से पहुँच जाए। अब यहाँ पर हमज़ा ये सुनकर बहुत परेशान हो जाता है, फ़ौरन से खाने से उठता है और अपने वालिद फरीद साहब से कहता है कि डैड गोदाम में आग लग गई है, हमें फ़ौरन वहाँ पहुँचना होगा। यहाँ पर फरीद साहब और हमज़ा भी फ़ौरन वहाँ घर से निकल जाते हैं और भागते हुए गोदाम तक पहुँच जाते हैं, जहाँ वो पहुँचने के बाद गोदाम खाकस्तर हो चुका हुआ होता है और सारा माल उसमें जलकर राख हो चुका हुआ होता है। अब यहाँ पर पुलिस भी आ जाती है, तो पुलिस को फरीद और हमज़ा जो है ना FIR कटवा कर देते हैं, क्योंकि वो लोग यही समझते हैं कि ये शायद हमारे किसी दुश्मन का हाथ हो सकता है, उन्होंने हमारे गोदाम को आग लगवाई है क्योंकि उनसे हमारी कामयाबी बर्दाश्त नहीं हो रही। तो एक तरफ से तो उन्होंने FIR करवा दिया, अब पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी। जिन लोगों ने इस गोदाम को आग लगाया है वो बहुत जल्द तो पकड़े जाएंगे, फिर वो पकड़ने के बाद हवालात में बंद होंगे, हवालात में बंद होने के बाद वो मार पीट करने के बाद आखिरकार यहाँ पर वो नरमीन बेगम का जो नाम है वो ले लेगी कि नरमीन बेगम ने हमें पैसे दिए थे इस गोदाम को आग लगाने के लिए, सो हमने लगा दिया क्योंकि हमारा फरीज़ा और हमारा काम ही यही था, हमें पैसे भी इसी गोदाम को जलाने के लिए मिल गए थे। पुलिस वाले ये सुनकर भी हैरान होते हैं कि एक इंसान अपने ही गोदाम को कैसे आग लगा सकती है।
यानी फरीद साहब की बीवी नरमीन बेगम अपने ही गोदाम को आग क्यों लगाएगी। खैर ये बात जब फरीद साहब और हमज़ा को पहुंचती है तो हमज़ा और फरीद साहब बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और फरीद साहब को गुस्सा भी बहुत ही ज़्यादा आ जाते हैं कि आखिरकार ऐसा क्या आ गया था कि नरमीन हमारी ही गोदाम अपने ही गोदाम को आग लगवाएगी। फिर जब यहाँ पर वो लोग घर आते हैं नरमीन से पूछते हैं कि नरमीन ये तुमने क्या कर दिया है, अपने ही गोदाम को आग लगवा दिया है। तो यहाँ पर नरमीन रोना शुरू हो जाती है कि मैं क्या कर सकती थी, मैं अपनी बेटी के लिए यही सब कुछ कर रही थी, अपनी बेटी के लिए ये सब कुछ तो मैंने किया था, क्योंकि उस दायम को तो उसने अपने घर पर बुला लिया था, बुलाने वाला था। मैं नहीं चाहती थी कि वो तुम लोगों का सामना करे, क्योंकि अगर वो आप लोगों का सामना करती है तो शायद कहीं आप लोग इस रिश्ते के लिए रजामंद ना हो जाए, जो कि मैं हरगिज़ भी नहीं चाहती, क्योंकि वो लड़का हमारी बेटी के लिए परफेक्ट मैच नहीं है। मैंने जिस लड़के को उनके लिए चुना है वो बेस्ट है, रेहान, और रेहान के साथ ही उनकी शादी होगी। लेकिन आप देखेंगे कि भाग जाएगी निम्रा और फिर वहाँ से लुत्फ वहाँ से धोखा खाने के बाद फिर घर वापस आएगी और आखिर में इसी रेहान के साथ ही उनकी शादी हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ डिस्कस और रिव्यू करने जा रहे हैं मोहरा ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन चुका है। और इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाजरीन देखेंगे कि यहाँ पर जो नरमीन बेगम है वो अब बेवकूफ़ियों पे बेवकूफ़ियाँ करती जा रही है। एक तरफ तो उसने अपनी बेटी के लिए एक रिश्ता लेकर आया है, लेकिन ये एक तरफ से उसने अच्छा किया है अपनी बेटी की मुस्तकबिल के लिए, क्योंकि जो लड़का निम्रा से मोहब्बत करता है और निम्रा जिस लड़के से मोहब्बत करती है, लेकिन आप आगे देखेंगे कि वही लड़का निम्रा को धोखा देने वाला है। लेकिन निम्रा को धोखा तो देगा ही देगा, क्योंकि यहाँ पर सिकंदर की आंखें भी तो खुलवानी है। आखिर सिकंदर को भी एहसास तो दिलवाना है कि वो जो दूसरों की बेटियों और बहनों के साथ कर रहा है वो कितना गलत कर रहा है। अब अगर उसकी बहन पे ये सब कुछ नहीं आएगा तो सिकंदर को कभी भी एहसास नहीं होगा, वो क़यामत तक यही सब कुछ करता रहेगा। तो इसीलिए अब यहाँ पर जो निम्रा है उसने ये बेवकूफ़ी करनी ही है, यानी वो घर से या तो भाग जाएगी या फिर यहाँ पर कुछ ऐसा ही होगा। वो जो दायम है उसने यहाँ पर अपने घर तो बुला लिया है, लेकिन घर पर बुलाने के लिए जब ये बात नरमीन बेगम को पता चलती है कि दायम को अब घर आ रहा है, हमज़ा और फरीद ने भी उसे इजाज़त दे दी है कि आप उनको घर पर बुला लीजिए ताकि हम उससे मिल भी ले और उनसे बात भी कर ले। अब यहाँ पर क्योंकि नरमीन बेगम को उस लड़के की हकीकत पता है कि वो कितना सिंसियर है निम्रा के साथ, तो इसीलिए वो नहीं चाहती कि वो लड़का इस घर में आए। अगर वो लड़का इस घर में आ गया तो कहीं फरीद और हमज़ा उसको पसंद ना कर दे और फिर